सेक्रेटरी जनरल साहब आपसे गुफ्तगू कर रहे थे, पहले भी आपकी मीटिंग हो चुकी है। जो रिपोर्ट उन्होंने सुनाई बड़ी मुसर्रत हुई कि आप दोस्तों ने हज़रात खुलफ़ाए इकराम और मुबल्लिगीन और जमायत इस्लाहुल मुस्लिमीन और रूहानी तलबा जमात, जमीयत उलमा ताहिरिया, उन सब ने मिलजुल के इन इंतज़ामात को पाए तकमील तक पहुँचाने का आज़म किया है। और जो एक माली ताउन दरकार है वो भी आपके सामने आ चुका है। तो उसके लिए दोस्तों ने वायदे किए हैं और उन्होंने अपना ताउन लिखवाया है, पेश किया है। उन सब का बहुत शुक्रिया। और उर्स मुबारक के इनेकाद का एक बड़ा मरहला होता है, आप सब दोस्त जानते हैं। और जितने मेहमान आते हैं वो हमारे लिए बड़े अहम होते हैं। उन मेहमानों की इंतज़ामात जितने भी हम अच्छे कर सकें, जो भी हमारे बिसात में है, वो हमारा में अहम मकसद है, गर्ज़ और गायत है कि मेहमानों के लिए आसानी हो। इतने सारे मेहमान आते हैं, उनकी बैठने की जगह, उनके लेटने की जगह, उनकी नमाज़ पढ़ने की जगह, उनकी खुराक और लंगर, उसके इंतज़ामात, फिर वज़ू के इंतज़ामात, फिर साउंड सिस्टम के इंतज़ामात, ये सारी चीज़ें आजकल के मौजूदा हालात में ज़रूरी हो गई हैं। अब उस ज़रूरतों को पूरा करना पड़ता है। तो इस हवाले से आप दोस्त दिल खोल कर इसमें मदद करें और ताउन करें। और बढ़ चढ़ कर होना तो ये चाहिए कि अगर किसी ने कुछ डिजिट्स लिखवाए हैं तो वो उससे भी बढ़ कर दे। हम यहाँ छोटी उम्र में मदरसे में हम मिलाद की महफ़िल करते थे, फिर आपस में हम जो है वो फ़ंड कलेक्शन करते थे। तो उसमें यही होता था, तलबा होते थे तो कोई 10 दे रहा है, कोई 15 दे रहा है, ये 80s की बात होगी। तो फिर उसमें वो लोग बड़े बहुत नुमाया और प्यारे लगते थे जो 20 रुपये लिखवा के 25 रुपये दे देते थे। तो हम बहुत खुश होते थे। एक महदूद इंतज़ामात होते थे तलबा के लिए, कभी गांव वाले आ जाते थे तो वो 20 लिखा के 5 ऊपर डाल देते थे, तो हमारा दिल इतने से इतना हो जाता था कि भाई देखो, तो हम उस प्रोग्राम को और अच्छा बनाएंगे, मीलाद शरीफ के महफ़िल को और बेहतर बनाएंगे। तो उम्मीद है कि आप अहबाब ने जो भी अपनी तरफ से खिदमात पेश की हैं उसमें और भी इजाफ़ा करके आप पेश करेंगे, और इंशाअल्लाह इसकी बरकतें और फ़ायदे हमें हासिल होंगे। जब इतने मेहमान आएंगे तो उनको देखकर, उनकी आसाइश को देखकर, उनकी खुशी को देखकर हमें बड़ी मुसर्रत होगी। सबसे पहली बात जो उर्स मुबारक के हवाले से दोस्तों से, आवाज़ समझ आ रही है जी? उर्स मुबारक के हवाले से जो अहम तरीन बात है वो है सलामती हमारे मेहमानों की। ये बड़ी अहम है, बहुत अहम है। तो इस हवाले से जो भी मुतअल्लिक़ दोस्त हैं, जो ग्रुप हैं, और अल-खादमीन बतौर ख़ास, और दीगर अहबाब जो हमारे मेहमान आने गिरामी, उनकी सिक्योरिटी, सलामती, उनके जान की, उनके माल की, उनके जेब की और दीगर चीज़ों को नज़र में रखते हैं और बेहतर बनाते हैं, उनको ख़ुसूसी ताकीद है कि आप पहले से मुकम्मल मनसूबा बंदी करके, प्लानिंग करके आएँ और इसके लिए मीटिंग्स करें। और सिक्योरिटी के हवाले से जो अब आप खिदमत सरअंजाम देते हैं, खादमीन हैं या जमायत इस्लाहुल मुस्लिमीन के मरकज़ी ओहदेदारान हैं, रूहानी तलबा जमात, जमीयत उलमा ताहिरिया, तो सब मिलजुल कर आपस में अगर ज़रूरत महसूस हो तो एक हिकमत अमली बनाए। पहले तो जो आपका तरीक़ेकार है वो आप बेहतर जानते हैं, मुझे इस वक्त वो उस चीज़ की सारी तफसीलात ज़हन में नहीं आ रही हैं। जो भी तरीक़ेकार है उसको बेहतर बनाएं, कोऑर्डिनेशन, बाहमी तालमेल बेहतरीन हो कि किसी भी इमरजेंसी की सूरत में कोई हड़बोंग न बचे और कोई परेशानी न हो।
تو یہ خصوصی تاکید ہے الخادمین کو کہ آپ بہتر بنائیں. اور پھر اندر خواتین الخادمات کے حوالے سے خواتین آتی ہیں، حالانکہ یہ گزارش کی جاتی ہے کہ اندر محدود انتظامات ہیں اور ممکن نہیں ہے، تو آپ کے لیے تو پروگرام آن لائن بھی چل رہا ہوتا ہے، تو گھر میں بیٹھ کر بھی وہ دیکھ سکتی ہیں. لیکن خواتین اپنے شوق سے آتی ہیں تو پھر ہمارا فرض بنتا ہے کہ ان کے انتظامات بہتر ہوں. لاسٹ ایئر جو کمی کوتاہی ہوئی تھی اس بارے میں دوستوں سے تفصیلی گفتگو مسلسل ہوتی رہی ہے. تو خواتین کا انتظام بہتر بنانے کی شدید ضرورت ہے. ان کا پنڈال اچھا ہو، ان کی رہائش، بیٹھنے کی جگہ، لائٹنگ، پانی، بجلی، معقول بندوبست ہو. اور پھر اس میں سیکیورٹی. اب الیکٹرک وائرنگ جا رہی ہے تو اس میں جو بھی احتیاطی تدابیر ہم ملحوظ رکھ سکتے ہیں ضرور رکھیں. اور خادمات کو بھی الرٹ کریں، ان کو سمجھائیں کہ اللہ نہ کرے کوئی ایمرجنسی ہو جائے تو ان کو کیا کرنا ہے. تو آپ نے خادمین کو بھی اس ایمرجنسی کے لیے تیار رہنا ہے. بلک جیسے مسجد میں ہم بیٹھے ہوتے ہیں یا ایک دن پہلے عرس مبارک ہو رہا ہوتا ہے، یعنی کہ آخری محفل اتوار کو ہوتی ہے، تو ہفتے کو کوئی ایک ریہرسل ہو جائے کہ بھائی کوئی ایمرجنسی ہوگی تو آپ کیا کریں گے. اس میں محدود لوگ ہوں گے، جو اتوار کو سنڈے کو دوست آتے ہیں، ہفتے کو کم لوگ ہوں گے یا جمعے کو کم لوگ ہوں گے، کہ ریہرسل ہو جائے تاکہ پتہ چلے کہ آپ ایمرجنسی میں کس طرح اپنی جان کی، اوروں کی جان کی حفاظت کر سکتے ہیں. تو یہ چیزیں ہم ملحوظ رکھیں گے اور بہت ضروری ہے. اور جو آپ احباب مبلغین ہیں، خلفاء ہیں، وہ بھرپور طریقے سے کوشش کریں. چونکہ عرس شریف ہو رہا ہے تو ایک پیغام بھی ہم پہنچا رہے ہوتے ہیں اور ایک میسج جا رہا ہوتا ہے، تو نئے لوگوں کو دعوت دیں، پرانے لوگوں کو لے کر آئیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو لے کر آئیں. اور اس کے لیے آپ کو نکلنا پڑے گا. خلفاء کو، مبلغین کو محنت کرنی پڑے گی اور لوگوں کو تیار کرنا پڑے گا. بسوں کا انتظام کرنا پڑے گا. تو بسوں کے انتظام کے حوالے سے جو بھی احباب بس بک کروا رہے ہیں تو وہ بس کی صورتحال کو اچھی طرح دیکھیں کہ وہ ٹھیک ہو، اور پھر اس کے ٹائر کو دیکھیں کہ ٹائر ٹھیک ہونے چاہیے. ایسا نہ ہو کہ کوئی ٹائر بہت کمزور ہو اور خدا نخواستہ اتنے سارے لوگ ہوں اور پھر وہ ٹائر کو کوئی مسئلہ ہو جائے. اور پھر اس کی بریکنگ سسٹم وہ ٹھیک ہونی چاہیے. تو جو بس بک کروا رہے ہیں تو ان چیزوں کا دھیان رکھیں، اور ڈرائیور جب سیٹ پر بیٹھے تو اس کا آرام پورا ہو چکا ہو، اور وہ ان کی رفتار کا بھی آپ پر نظر رکھیں. آج سفر کرتا ہے ڈرائیور، گاڑی چلاتا ہے، تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کتنی رفتار سے جا رہا ہے. اگر کبھی اس کی رفتار بڑھ جائے تو ہم اس کو بول دیتے ہیں کہ بھائی کوئی جلدی نہیں ہے، اس تیز رفتاری سے 5 منٹ کا فرق پڑے گا، 10 منٹ کا، تو یہ کوئی بڑا فرق نہیں ہے. اس سے زیادہ فرق یہ چیز ڈالتی ہے کہ ہم سلامت رہیں اور ٹھیک رہیں. تو ڈرائیور کے ساتھ ایک الرٹ اور چست چالاک بندہ بیٹھا ہو کہ وہ دیکھتا رہے کہ کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ ہمارے جو آنے والے مہمان ہیں ان کو کوئی تکلیف پہنچے. انشاءاللہ آپ اپنی کوششوں کو جاری رکھیں اور اپنے محنت کو، جو بھی ایک جماعت کا ایک پیغام ہے، اس کو عام کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. بہت شکریہ. جزاکم اللہ.